बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, चींटी एक छोटा सा जानवर है जो हर घर में मौजूद होता है। घर में, घर के बाहर या पार्क में कहीं भी आपको ये ज़रूर देखने को मिलेगी और जहाँ भी ये मौजूद होगी रिज़्क़ की तदबीर करती हुई दिखाई देगी। अपने वज़न से कई गुना ज़्यादा वज़न उठाने की ताकत रखती है। इस छोटी सी जानवर चींटी की खासियत ये है कि जब इसको कोई चीज़ मिल जाती है तो ये फ़ौरन दूसरी चींटियों को भी बुला लेती है ताकि सब मिलकर वो खुराक खाए और सब मिलकर उठाकर ले जाए। नाज़रीन, आज मैं आपको ऐसा अमल बताने वाली हूँ जो चींटी से जुड़ा हुआ अमल है। नाज़रीन, इस अमल की बड़ी बरक़ात है और इसकी जो करिश्मा है वो किसी मोजे से कम नहीं। और इस अमल से आपको क्या फ़ायदा हासिल होंगे, इस हवाले से पूरी तफसील से बताएंगे और इसी अमल से जुड़ा एक सच्चा वाक़या भी आपको ज़रूर सुनाएंगे जो हमारे एक भाई ने मदीना मुनव्वरा से हमारे साथ शेयर की है। उस भाई की कारगुजारी सुनकर यकीनन आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा और आप ये वाक़या सुनने के बाद लाज़मी इस अमल को करेंगे। मोहतरमा नाज़रीन, यह अमल अल्लाह तबारक व तआला से के 4 नामों का ख़ास अमल है। अल्लाह तबारक व तआला के वो 4 नाम कौन कौन से हैं और इन नामों का ये अमल आपने मीठी चीज़ पर कैसे करना है, इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आप सभी भाइयों और बहनों से गुजारिश करेंगे कि वीडियो को बिना स्किप किए आखिर तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो को फ़ौरन से लाइक कर दीजिए। और अब आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो फ़ौरन से आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए आपकी ही ज़रूरत के वीडियोज़ लाते रहते हैं। आइए नाज़रीन, अब मैं आपको अमल का मुकम्मल तरीका तफसील के साथ बताती हूँ, लेकिन उससे पहले आपको अपने एक भाई का एक सच्चा वाक़या बताते हैं जिसने मदीना की कारगुजारी हमारे साथ शेयर की है। तो यह भाई बताते हैं कि यह अमल मदीना मुनव्वरा के एक बुज़ुर्ग ने इन्हें बताया। इस अमल की कारगुजारी आपको सुनना चाहता हूँ। हमारी ख्वाहिश है कि आप इस अमल को लाज़मी अपने दर्ज में बयान करें ताकि वो बहन भाई इसको सुने तो इस पर अमल करे, मुझे भी इसका सदका जरिए नसीब हो सके। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं 5 वक्त की नमाज मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अदा करता हूँ। मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मुकीम सारे बुज़ुर्गों में मैं जानता हूँ। यहाँ एक बुज़ुर्ग है जिनका ताल्लुक़ अफ़गानिस्तान से है। उनकी उम्र 100 साल के करीब है। आज मैं आपको उनकी बुज़ुर्ग की कारगुजारी सुनाना चाहता हूँ। आज से 60 साल कबल वह मदीना मुनव्वरा आए थे। यहाँ उनका होटल है। अब उनके बेटे हैं जो सारा काम संभालते हैं। मैं अक्सर उनकी बहुत खिदमत करता हूँ, उनके पाँव दबाता हूँ। 60 सालों में उनकी कोई नमाज कज़ा नहीं हुई। माशाअल्लाह, उनका चेहरा इतना ज़्यादा नूरानी है कि उनके चेहरे को देखकर इंसान अल्लाह की याद में लग जाता है। उन्होंने मुझे 4 साल कबल एक अमल बताया था। वह अमल मैं अपने 20 से ज़्यादा दोस्तों को बता चुका हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने जिसको भी अमल बताया सब दोस्तों का यही कहना था कि अमल की वजह से नसीब का ताला खुल जाता है। वह अमल कुछ इस तरह से है। उन बुज़ुर्ग ने मुझे बताया, घर के किसी भी कोने में जाओ जहाँ आपको चींटियाँ नज़र आए, वहाँ आप अपने कोई मीठी चीज़ लेकर उस पर अल्लाह के ये 4 नाम या अल्लाहु या रज़्ज़ाक़ु या वलियु पढ़कर इनके खाने के लिए रख दे। इसके बाद आपने अल्लाह से दुआ करनी है कि या अल्लाहु, मेरा मददगार बन जा, तू ही मेरा राज़िक़ है, तू ही मुझे रिज़्क़ देता है, तो ही मेरा वली और मेरा वाली है, तू ही मेरे रिज़्क़ के दरवाज़े को खोल दे। वहाँ आगे बताते हैं कि मेरा एक दोस्त था, उस पर लाखों का कर्ज था। मेरे उस दोस्त ने मुझसे भी काफ़ी कर्ज लिया हुआ था, मगर मैंने उससे कभी मांगे नहीं क्योंकि मैं उसकी परेशानी जानता था। वह हर राज मुझसे शेयर करता। उसके वालिद भी घर में बीमार रहते। हालात और गुर्बत की वजह से परेशान होकर चोरी की बिजली और गैस इस्तेमाल करता था। मैंने उसको यह अमल बताया तो उसने सच्चे दिल के साथ इस अमल को किया।
الحمدللہ صرف 1 ماہ میں ہی اللہ نے ایسا سبب بنایا کہ اس کا بند کاروبار ایسا چلا کہ سارے قرض اس عمل کی وجہ سے ختم ہو کر رہ گئے۔ ان بھائی نے بتایا کہ میری یہ خواہش ہے کہ اس عمل کو لازمی اپنے پیارے ناظرین کے لیے بیان کریں، مجھے اس کا صدقہ جاریہ نصیب ہو سکے۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ یہ عمل کیسا پاورفل ہے کہ جس کی برکت سے آپ کی زندگی بدل سکتی ہے، آپ کی قسمت پلٹ سکتی ہے، آپ کے حالات تبدیل ہو سکتے ہیں۔ اس لیے آپ نے اس عمل کو لازمی آزمانا ہے۔ جس طرح میں آپ کو بتاؤں گی اسی طریقے سے آپ کو عمل کرنا ہوگا اور پورے یقین کے ساتھ اس عمل کو کریں، پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ کو کیسے کرشمہ دیکھنے کو ملیں گے۔ ناظرین، عمل کا طریقہ تفصیل کے ساتھ سمجھ لیجیے۔ اس عمل کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اس عمل کو کسی بھی میٹھی چیز پر کرنا ہے۔ یہ میٹھی چیز چینی بھی ہو سکتی ہے، مٹھائی ہو یا کوئی بھی ایسی چیز جس کا ٹیسٹ میٹھا ہو، یا بسکٹ بھی ہو سکتا ہے، کوئی بھی میٹھی چیز ہو، اس پر آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ جیسا کہ پہلے بھی بتایا کہ یہ عمل چینٹی سے متعلق ہے، تو آپ نے عمل کرنے کے بعد اس میٹھی چیز کو چینٹیوں کے آگے ڈال دینا ہے۔ یاد رہے کہ چینٹی اللہ رب العزت کی ایسی مخلوق ہے کہ جس کا تذکرہ قرآن پاک میں بھی آیا ہے، بلکہ چینٹی کے نام سے پوری ایک سورت ہے جو قرآن پاک کا حصہ ہے۔ اور یہ بات بھی یاد رہے کہ ہر جاندار چیز اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتا ہے، لہٰذا چینٹی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک ایسا مخلوق ہے جو اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے، اور جب آپ چینٹی کو اس کا رزق مہیا کریں گے تو وہ اللہ کی تسبیح بیان کرنے کے ساتھ ساتھ آپ کے لیے دعا بھی کرے گی، اور اللہ کی مخلوق اللہ سے آپ کے لیے دعا کرے گی، تو آپ کے بگڑے ہوئے کام بھی بنتے چلے جائیں گے، آپ کے حالات کو اللہ پاک درست فرما دیں گے۔ تو چلیے ناظرین، آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ نے میٹھی چیز پر کیا عمل کرنا ہے۔ آپ نے کوئی بھی میٹھی چیز لے کر اس پر اللہ کے 4 نام، یا اللہ، یا رزاق، یا ولی پڑھنے ہیں 21 مرتبہ یا پھر 41 مرتبہ۔ اللہ کے یہ 4 نام پڑھیں۔ ان چاروں نام کو آپ نے ایک ساتھ پڑھا ہے تب تک تصور کیا جائے گا۔ اول اور آخر آپ نے درود پاک لازمی پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کو نماز میں پڑھتے ہیں وہی پڑھنا ہے تو بہتر ہوگا۔ اگر نماز والی درود پاک یاد نہیں ہے تو جو آپ کو یاد ہے وہ پڑھ لیں۔ ناظرین، اگر آپ ایک پوری تسبیح یعنی کہ 100 دانوں کی ایک تسبیح پر ان چاروں ناموں کو پڑھ لیتے ہیں تو آپ کے لیے اور بھی اچھا ہو جائے گا۔ اس طرح سے آپ کو یہ عمل کرنا ہے اور ان میٹھی چیز پر دم کر کے ان چینٹیوں کو کھلانے کے لیے ان کے آگے رکھ دیں، یعنی کہ ایسی جگہ رکھ دیں جہاں آپ کے گھر میں یا گھر کے باہر چینٹیاں موجود ہوں۔ ناظرین، آپ کو ایک بات کا خاص خیال رکھنا ہے کہ یہ دم کی ہوئی میٹھی چیز کسی کے پیروں میں نہ آئے۔ اس کے بعد آپ نے اللہ پاک سے دعا کرنی ہے، یا اللہ تو میرا مددگار بن جا، تو ہی میرا رازق ہے، تو ہی مجھے رزق دیتا ہے، تو ہی میرا ولی اور میرا والی ہے، تو ہی میرے رزق کے دروازے کھول دے اور میری تمام پریشانیوں کو دور فرما دے۔ اس عمل کو آپ نے روزانہ دن میں کسی بھی وقت ایک بار کرنا ہے جب تک آپ کے حالات اچھے نہ ہو جائیں۔ عمل کو جاری رکھیں، خود بھی پورے یقین کے ساتھ اس عمل کو کریں اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے اپنے دوستوں احباب میں شیئر بھی ضرور کریں۔ ناظرین، امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریے گا۔